बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल। दोस्तों, कराची एक ऐसा शहर है और यहाँ की जो मकामी आबादी यानी कि उर्दू स्पीकिंग बदनसीब तरीन लोग हैं कि हम लोगों को गिराने के लिए और कराची को गिराने के लिए मुसलसल पेड जो पॉडकास्टर्स हैं उनको बुला बुला के कराची को और माजरे को जो है वो डाउन किया जा रहा है और अपने आप को जो है बहुत ही साहूकार बताया जा रहा है, बहुत काबिल बताने की कोशिशें की जा रही हैं। मुसलसल मैं प्रोपेगेंडे देख रहा हूँ, इग्नोर कर रहा हूँ, लेकिन आज मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ। कराची वो शहर है जो पूरे मुल्क को पाल रहा है, इसमें कोई शक नहीं है। एक, क्योंकि ज़ाहिर है कि आपने डंकी देखा है थंबनेल पे, तो एक डंकी ने कहा, एक गधे ने कहा कि कराची जो है वो झूठ बोलता है कि कराची जो है वो पूरे मुल्क को पालता है, और वो क्या कहते हैं कि ड्यूटी को ऐड करके जो है ये कहते हैं कि भाई ड्यूटी टैक्सेस वगैरह ऐड करके, और वो कहते हैं कि भाई ये कराची जो है वो कमा के दे रहा है। ऐसा जो है हरगिज़ भी नहीं है। आप हिस्ट्री उठा के देख लीजिए, FBR की रिपोर्ट उठा के देख लीजिए, आपको पूरा पता चल जाएगा कि कराची क्या है। रही बात ये कि कराची जब पाकिस्तान जब बना था तो इससे पहले 1885 में सर नेपियर, चार्ल्स नेपियर जो थे, उन्होंने कराची की अहमियत को समझा था और इसके जो पोर्ट है कराची पोर्ट, जिसको KPT कहा जाता है, इसको बंदरगाह बनाया था। और यहाँ क्योंकि वजूहात ये थी यहाँ बनाने की कि सिंध में और बलूचिस्तान में नहीं बनाया, उसकी वजूहात ये थी कि कराची जो है वो सबको, तमाम ममालिक को जो है वो रूट के हिसाब से बहुत एक फिजिबल था, और साथ ही साथ ये भी था कि यहाँ पर समंदर जो है वो पोर्ट की तरफ वो गहरा है, जबकि सिंध के और बलूचिस्तान की जो एरियाज़ हैं जो जहाँ पर पोर्ट बनाने की कोशिश की जा रही है या कभी सोचने की भी कोशिश की जाएगी, तो वहाँ पर जो समंदर की गहराई, जहाँ पर जहाज़ लंगर अंदाज हो जाएं, तो इतनी नहीं थी कि कराची के अलावा कहीं और बनाया जाता। तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को बड़ा प्रेज़ किया जा रहा है कि उसने जो है कराची के ऊपर एहसान कर दिया कासिम पोर्ट बना बिन कासिम पोर्ट बना के। तो ये मुझे हंसी आती है कि यार तासुब देखिए कि महाजरों से, कराची से किस कदर तासुब है। और मैं अपने सिंधी भाइयों से कहूँगा कि देखें, हकीकत जान के जिएं। आपके जो पॉडकास्टर्स और यूट्यूबर्स बैठे हुए हैं और सो कॉल्ड जर्नलिस्ट बैठे हुए हैं, ये जो भी बोलते हैं ना, उसको सर्च किया करें, आपको पूरा इंटरनेट के ऊपर पता चल जाएगा और तारीख़ की किताबों में भी पता चल जाएगा। अब हवाला ये है, मामला ये है कि जब ये कराची पोर्ट था और फिर KPT, ये सॉरी बिन कासिम पोर्ट बनाया गया था, तो यहाँ पर ज़्यादातर जो लोग थे उनकी जो ज़रूरत थी मतलब पोर्ट की, तो उसमें पढ़े लिखे लोगों को जो नौकरियाँ दी गई, मुलाजमतें दी गई, और उसकी वजूहात ये थी कि ऐसे लोग चाहिए जो उर्दू और अंग्रेज़ी ज़बान पर उबूर रखते हों, क्योंकि उर्दू ज़बान खाली पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि इंडिया में हिंदी के तौर पे बोली जाती थी, जो कि इंडिया में हिंदी थी, तो यहाँ उसका असल जो ताल्लुक़ था, ज़ाहिर है कि ये हिंद से ही चली है, तो उर्दू ज़बान जो है वो ज़्यादा, क्योंकि पाकिस्तान की सरकारी ज़बान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने और नेशनल लैंग्वेज है वो उर्दू को करार दिया था। तो फिर इसी हवाले से यहाँ उर्दू स्पीकिंग, क्योंकि पढ़े लिखे लोग थे, उन लोगों को यहाँ भर्तियाँ दी गईं, और उसके बाद ये हुआ कि चाहे वो किसी भी उसमें हो, KPT के किसी भी शोबे में हो, उर्दू स्पीकिंग की तादाद जो है वो बहुत ज़्यादा बड़ी थी। सिंधी हमारे भाई पख्तून, बलोची और पंजाबी, इनमें जो है वो क्या कहते हैं कि तालीम का फुकदान था इतने ज़्यादा। पंजाब में तो फिर भी पढ़े लिखे लोग थे, लेकिन इस हद तक नहीं थे, क्योंकि यहाँ जो लोग आए थे, जब हिजरत करके आए थे, तो ज़्यादातर अपना जो फाइनेंस है और मुल्क की पहली तनख्वाह जो थी, और बैंक जो आपका पाकिस्तान का खाली पड़ा हुआ था, तो उसमें भी पैसा महाजरों ने ही डाला था, और पाकिस्तान की पहली एयरलाइन जो थी वो भी महाजरों ने ही बनाई थी, जिसको दोबारा अब जो है महाजरों ने ही ख़रीदा है। तो एहसान जो है वो रखना नहीं है, बस ये कि झुटलाने की आदत एक पड़ गई है लोगों को, तो वो ये चाहते हैं कि बस हम जो तस्वीर पोर्ट्रे कर रहे हैं तो वही की जाए। इवन ये कि जो आपको याद होगा ईद पे भी एक बदतमीज़ी हुई थी यहाँ पर, और सब लोगों को पता है कि किस तरह से ख़वातीन को और लड़कियों को, बच्चियों को, और जो लोग थे मर्द हजरात, उनको भी किस तरीके से हिरासा किया गया और किस किस ने किया गया था, वो सारी वीडियोज़ वगैरह मौजूद है। लेकिन उसको भी डिफेंड करके ये कहा गया कि नहीं, ये उर्दू स्पीकिंग जो है ये तासुब में, अगर
جو ہے وہ یہ لوگ یہاں پر نہیں ہوں تو کراچی بھوک اور پیاس سے مر جائے گا. آپ سے پہلے اور ان لوگوں سے پہلے بھی کراچی جو ہے وہ چل رہا تھا اور ہم ہی نے پورے پاکستان کی بھاگ دوڑ سنبھالی تھی. جو ہماری جو اکثریت ہے اس کو نوکریوں سے پھر نکالا گیا اور پھر جو ہے وہ اپنے اپنے گاؤں دیہاتوں سے جاہل جپٹ لوگوں کو بھرتی کرنا شروع کر دیا گیا, جس کی بنا پہ پھر یہ ہوا کہ اردو اسپیکنگ کمیونٹی ظاہر ہے کہ پڑھی لکھی تھی اور سمجھدار تھی اور سلجھے ہوئے دماغ کے لوگ تھے, تو ان کا باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ استحصال کیا گیا, معاشی استحصال کیا گیا, اور اپنے جاہل جپٹ لوگوں کو جن کو تمیز نہیں ہے نہ بولنے کی, نہ کھانے کی, نہ پینے کی, تو وہ لوگ لا کے یہاں پر بھرتی کر دیے گئے. اور اس کے بعد دیکھیں کہ جس ادارے میں بھی گئے اس ادارے کا دیوالیہ ہو گیا, اور آج یہ حال ہے کہ کراچی اگر ٹیکس پے کرتا ہے تو اس میں جو ہے وہ کراچی والوں کے جو ہمارا دیا ہوا ایک سسٹم تھا اس کو جو ہے وہ نظر انداز کر کے اور اپنا مسلط کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہے. پھر کہا جا رہا ہے کہ نہیں, یہ جو کراچی والے ہیں اور مہاجرین ہیں یہ جو چاہتے ہیں کہ دیوار کھڑی کر دیں اور یہ کر دیں وہ کر دیں. مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہے, بڑے افسوس کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں, آپ کو شرم آنی چاہیے کہ آپ جو بھی بات کر رہے ہیں نا ایسا نہیں ہے, غلط بیانی نہیں کریں اور جو جھوٹا پروپیگنڈا ہے نا وہ پروموٹ نہیں کریں. ذوالفقار علی بھٹو جس نے پاکستان کو توڑا تھا, جس نے پاکستان کے جو کیا کہتے ہیں کہ اداروں کو بھی جو ہے وہ اپنے, اور پھر حکومت میں جب آیا تو اپنی جو اس کی پاور تھی اس کو غلط استعمال کر کے جو اس نے یہاں پر بدماشیاں کی تھیں وہ کسی کو بھی یاد نہیں ہے. مجھے حیرت ہوتی ہے ہمارے لوگوں کے اوپر کہ آخر آپ لوگ جو ہے وہ کس قدر جو ہے وہ مطلب یہ کہ وہ سندھی تھا, حالانکہ وہ سندھی نہیں تھا. سب کو پتہ ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو ایک پنجابی تھا اور وہ اس کو پریز کرنے کے لیے کیونکہ سندھ کو ریپریزنٹ کر رہا ہے, اس لیے یار عجیب قسم کی بات ہے کہ آپ یہ, حالانکہ یہ بات نہیں ہے کہ سندھی پنجابی کیا, لیکن یہ کیونکہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ سندھ کو ریپریزنٹ کرتی ہے, سندھی قوم کو, سندھی زبان کو ریپریزنٹ کرتی ہے, اس لیے یہ ایک شوشہ چھوڑا جا رہا ہے کہ یوٹیوبرز کو بتایا جائے کہ بھائی یہ مہاجر کچھ بھی نہیں تھے, ہم ہی تھے. حالانکہ اگر دیکھا جائے تو پاکستان بننے سے پہلے بھی یہاں پر آپ لوگ نہیں آباد تھے, نہ ہی آپ کی اکثریت تھی, نہ ہی آپ لوگوں میں اس وقت تعلیمی جو ہے وہ شعور تھا, نہ ہی ہنر تھا. آج بھی سندھ جو ہے وہ اگر آپ دیکھیں سکھر ہے, دادو ہے, روڑی ہے, میرپور وغیرہ ہیں, یہاں سے ٹیکسز نہیں لیے جا رہے. کیوں؟ کیونکہ یہاں پر زراعت کا کام ہے زیادہ تر, اور زراعت جو ہے وہ ڈائریکٹ جو ہے وہ کیش پیمنٹ پر ہوتی ہے, جو جس کا ٹیکس جو ہے وہ نہیں دیا جاتا. تو حالانکہ اس کا بھی اگر ٹیکس لگایا جائے تو پھر پورے پاکستان کیا آپ افغانستان اور انڈیا تک کو پال سکتے ہیں, اتنا یہاں سے ٹیکس ریونیو جنریٹ کیا جا سکتا ہے. لیکن کیا ہے کہ اگر وہاں پر بھی یہ کھیتی باڑی مہاجروں کی ہوتی تو شاید اس پہ ٹیکس ہوتا, لیکن کیا کریں کہ تعصب میں اس قدر الجھ گئے ہیں کہ اس روشنیوں کے شہر اور یہاں کے جو باسی ہیں, یہاں کے جو مالکان ہیں, ان کو مسلسل ڈاؤن کیا جا رہا ہے اور ان کی جو بے عزتی کر رہے ہیں. کبھی ایوان میں, اسمبلیوں میں کھڑے ہو کے بدتمیزیاں ہو رہی ہیں ہمارے خلاف اور اپنا زہر جو ہے وہ اگلا جا رہا ہے. لیکن ہم پھر بھی کہتے ہیں کہ نہیں, لڑائی جھگڑے اور ان سیاستدانوں کے چکر میں آپس میں لڑے نہیں. لیکن یوٹیوبرز, پوڈ کاسٹرز اٹھ کے اور جعلی جرنلسٹ وغیرہ جن کو کبھی ان کے گھر والے بھی نہیں جانتے ہوں گے کہ یہ بندہ بھی جرنلسٹ ہے, وہ اٹھ کے جو ہے وہ کراچی والوں اور مہاجرین کے خلاف جو ہے وہ پروپیگنڈے کرتے ہیں. اور میں اس کو شدید الفاظ میں کنڈیم کرتا ہوں. یہ ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ حقیقت جان کے جئیں اور انٹرنیٹ کا استعمال صحیح طریقے سے کریں. یہ جو فضولیات جو بتائی جا رہی ہیں, ایک امن پسند, ایک مہذب معاشرے کو برباد کیا گیا ہے جس طریقے سے, اور ایک مہذب قوم کو جو ہے وہ سائیڈ کیا گیا ہے کہ آج جو ہے وہ کسی بھی سرکاری ادارے میں آپ کو اردو اسپیکنگ کمیونٹی نہیں ملے گی, بلکہ وہ فوڈ پانڈا اور بائکیا وغیرہ چلاتے ہوئے شاید مل جائیں آپ کو, یا چنگچی چلاتے ہوئے مل جائیں. لیکن جو لوگ ان پڑھ اور جاہل ہیں وہ سرکاری ٹیچر بھی بنے ہوئے ہیں جن کو انگریزی کی, انگلش کی جو ہے وہ اسپیلنگ تک نہیں آتی ہے, جس کی ویڈیوز جو ہیں وہ باقاعدہ طور پہ انٹرنیٹ پہ پڑی ہوئی ہیں. لیکن دیکھ لیجئے کہ پڑھی لکھی قوم کا یہاں پر کیا حال ہے, اور جو ان کو سپورٹ کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کو, ان کو دیکھ لیجئے آپ کیا حال ہے. یہ ویڈیو کسی کے خلاف نہیں ہے, صرف ان یوٹیوبرز کے خلاف ہے جو بکواس کر رہے ہیں.